बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, औरतें आटा गूंदते वक्त एक गलती कभी ना करें, घर में पैसों का ढेर लग जाएगा। दोस्तों, आज की यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा खास है और खास करके औरतें इस वीडियो को आगे तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा खास अमल बताया गया है जिसको हमारी बहनें आटा गूंदते वक्त करेंगी तो उनके घर में कभी भी रिस्क की कमी नहीं होगी। अल्लाह ऐसी औरत की हर दुआ को कबूल फरमाए। और साथ में हम सबको यह भी बताने वाले हैं कि रात की बची हुई रोटी फेंकने से घर में कौन सा अजाब आता है और बची हुई रोटी को खाने से घर में कौन सी बरकत आती है। दोस्तों, एक मर्तबा एक औरत हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुई और दस्ते अदब को जोड़कर गिड़गिड़ा कर अर्ज करने लगी, या हजरत, मेरी दुआएं अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती हैं, ना ही मेरे पास इतना वक्त और ताकत है कि मैं सारी रात बैठकर अल्लाह की इबादत कर सकूं। मुझे आप कोई ऐसा आसान सा अमल बताएं जिसको करने से अल्लाह की बारगाह में मेरी दुआएं पूरी हो जाएं। बस इतना सुनना था कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए औरत, तुम अपने घर में जो भी काम करो अल्लाह को याद करके पूरी सच्चाई के साथ किया करो। जब भी किसी से गुफ्तगू करो तो मोहब्बत व एहतराम से किया करो। तुम्हारा यही अमल भी एक अजीब इबादत है। और इसके साथ साथ तुम जब भी आटा गूंदने बैठो तो एक मर्तबा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर अल्लाह से ये कहो कि ए अल्लाह, तूने अपनी इस बंदी को याद किया, तूने मुझे तक रिस्क पहुंचाया और रिस्क पकाने की ताकत तूने मुझे अता की। ए अल्लाह, अपने महबूब के सदके में मेरी दुआओं को कबूल फरमा। ए औरत, याद रखना, जब अल्लाह का रिज्क इंसान अपने लिए या अपने घर वालों के लिए बनाता है तो उस वक्त अल्लाह से मांगी हुई दुआ अल्लाह कभी रद्द नहीं करता। दोस्तों, उसके बाद उस औरत ने फिर पूछा, या हजरत, जिंदगी में मुसीबत और परेशानी आने की सबसे बड़ी वजह क्या होती है? तो यह सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फिर फरमाया, ए औरत, याद रखना, अचानक से अजाब आने की सबसे बड़ी वजह अल्लाह के रिज्क की बद्दुआ ही है। यह सुनकर वो औरत हैरत से पूछने लगी, या अली रजी अल्लाह ताला अन्हु, रिज्क की बद्दुआ वो कैसे? तो यह सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए औरत, इंसान बचे हुए खाने को जमीन पर फेंक देता है और उसके बाद वो अल्लाह का रिज्क को जमीन में पैरों तले कुचला जाता है, तो उस वक्त वह रिज्क अल्लाह से फरियाद करता है, ए अल्लाह, तूने मुझे इंसान के लिए तो पैदा किया था, लेकिन इंसान मेरे कदर से बेवाकिफ होकर मुझे पैरों तले कुचल रहा है। इसलिए औरत, याद रखना, जब भी खाना खाओ तो दस्तरखान पर बची हुई रोटियां भी खा लिया करो, फिर उतना ही खाना उठाया करो जिसको तुम आखिर तक खत्म कर सको, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सुना है कि दस्तरखान पर गिरी हुई रोटी जब इंसान खाता है तो रोटी इंसान के लिए शिफा बन जाती है, लेकिन अगर चलते वक्त यह ना देखा जाए कि जमीन पर रोटी पड़ी हुई है और वह कुचली जा रही है तो फिर वह रोटी उसके लिए बद्दुआ ही करती है। इसलिए ये औरत, जब भी जमीन पर गिरी हुई रोटी देखो तो अल्लाह का नाम लेकर उस रोटी को उठा लिया करो और फिर उस रोटी को किसी ऐसी जगह पर रख दो जहां पर वह पैरों तले ना कुचली जाए और दूसरी अल्लाह की मखलूक उसे आराम से खा सके। और औरत, उस अमल से अल्लाह का रिज्क तुम्हारे लिए दुआएं करेगा और रिज्क की दुआएं अल्लाह ताला कभी रद्द नहीं करता। दोस्तों, इस तरह एक मर्तबा एक शख्स अपने घर से रात की बची रोटियों को बाहर फेंक रहा था। इस वक्त हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उस शख्स को देख लिया तो आप उस शख्स के करीब गए और फरमाने लगे, ए शख्स, ये याद रखना, रात की बची हुई रोटी पर अल्लाह का नूर बरसता है। रात की बची हुई रोटी में बरकत और खुशहाली की जमानत होती है। यह सुनकर वो शख्स अर्ज करने लगा, या अली, वो कैसे? तो आपने फरमाया, ए शख्स, जब इंसान अपने सामने खाने के लिए रोटी रखता है तो रोटी खुशी से अल्लाह के दरबार में फरियाद करती है, ए अल्लाह, तूने मुझे पैदा किया और आज तेरा बंदा जिसे तूने अशरफुल मखलूक बनाया है वो मुझे खा रहा है। लेकिन अफसोस, जब इंसान कुछ रोटी खाने के बाद कुछ रोटी को बचा लेता है तो फिर वो रोटी पूरी रात गमजदा होती है
اور اللہ کے دربار میں فریاد کرتی ہے کہ اے اللہ، تو نے مجھے انسان کے لیے پیدا کیا لیکن انسان نے مجھے ٹھکرا دیا۔ اس کے بعد یہ دیکھ کر اللہ اپنے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ اس روٹی پر نور برساتے رہو، جس نے بھی اس کو ٹھکرایا ہے اس کے گھر سے برکت کو اٹھا لو، اور جو کوئی اس بچی ہوئی روٹی کو صبح اٹھ کر کھائے گا تو ایسا شخص خوب برکت اور رحمت پائے گا، کیونکہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سنا ہے رات کو بچی ہوئی روٹیوں پر اللہ کا نور برستا ہے۔ اس لیے دوستوں، کبھی بھی رات کو بچی ہوئی روٹیوں کو باہر نہ پھینکا جائے بلکہ صبح ان کو گرم کر کے کھا لیا جائے۔ آج کے دور میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق کی اتنی بڑی فراوانی ہے، اتنی ہی اللہ تعالیٰ کی ناشکری کی جاتی ہے، اور اسی طرح رزق کی ناقدری بھی تو ہوتی ہے۔ حق تو یہ بنتا ہے کہ جتنی ہماری اوپر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی فراوانی اور وسعت ہے، ہمیں اتنا ہی زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے۔ شکر ادا کرنا تو دور کی بات ہے، ہم اللہ کے فرائض بھی پورے نہیں کرتے۔ اگر ہم اپنے گھروں میں نظر دوڑایا تو جس طریقے سے ہمارے گھروں میں روٹی ضائع ہوتی ہے وہ کسی سے مخفون، تو اس کو دوسرے وقت میں کھانا کسی کو گوارا نہیں، اور یہ بچی ہوئی روٹی بعض لوگ تو سنبھال کر چھان بوڑھے والوں کو دے دیتے ہیں، لیکن بعض لوگ اس کا خیال نہیں کرتے اور اس کو کوڑے کے ساتھ پھینک دیتے ہیں۔ حالانکہ اگر روٹی بچ جائے تو اس روٹی کو دوسرے وقت میں استعمال کر لیا جائے، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں، بلکہ ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا باسی روٹی استعمال کرنا حدیث سے ثابت ہوتا ہے۔ باسی روٹی کو سنت سمجھ کر استعمال کر لیا جائے، البتہ اس بات کا خیال رکھا جائے کہ روٹی خراب تو نہیں ہوئی ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم باسی روٹی کو کھانے کے حوالے سے حضرت ام ہانی فرماتے ہیں، میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے اور پوچھا، کیا تمہارے پاس کچھ کھانے کے لیے ہے؟ میں نے کہا، نہیں، البتہ باسی روٹی اور سرکہ ہے۔ آپ نے فرمایا، اسے لے آؤ، وہ گھر کبھی غریب نہیں ہوگا جس میں سرکہ موجود ہوگا۔ حضور نے باسی روٹی سرکے کے ساتھ تناول فرمائی۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ان سے پوچھا گیا کہ جو کی روٹی کو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کیسے پکاتے تھے، تو فرمایا، آٹے میں پھونک مار دیا کرتے تھے تاکہ جو موٹے موٹے تنکے ہوں وہ اڑ جائیں، باقی کو گوندھ لیا کرتے تھے۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے میں چلنی نہیں ہوتی تھی اور وہ اس کو پھونک لیا کرتے تھے اور پھر اس کے بعد روٹی بنا لیا کرتے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ روٹی کو بنا چھانے کھایا کرتے تھے، آٹا چھنا ہوا نہیں ہوتا تھا۔ آج کل گیہوں کی روٹی بھی بغیر چھانے کھانا مشکل سمجھا جاتا ہے، حالانکہ بغیر چھانے آٹے کی روٹی جلد ہضم ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل و عیال کو مسلسل 3 دن گیہوں کی روٹی کھانے کی نوبت نہیں آئی، یہاں تک کہ دنیا سے جانے کا وقت آ گیا۔ آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گھر میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ 3 دن روز کھانا ہو، فاقہ ہوتا تھا۔ بہرحال آج کے روایت میں آٹا چھنا ہوا آتا ہے تو ہم کم سے کم اتنا ضرور کر لیں کہ گیہوں کی روٹی تو ہم کھاتے ہیں، الحمدللہ، یا بھی، لیکن ساتھ ہی جو کی بھی ضرور شروع کر دیں تاکہ سنت کا ثواب ہمیں مل جائے۔ یہ تھی آج کی ہماری معلوماتی ویڈیو۔